बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तानी न्यूज़ चैनल से आपको खुश आमदीद कहती हूँ। जनरल हस्पताल में जुल्म की इंतहा हो गई। मैंने कहा मेरी बीवी को देखें, लेकिन लेडी डॉक्टर फ़ोन पर लगी रही। वॉशरूम में बच्ची की पैदाइश। ये सारा क्या माजरा है आपको जानने को मिलेगा इस वीडियो में, सो वीडियो पूरी देखिएगा। गुज़श्ता दिनों मेरी कुछ तबीयत नासाज थी, इस वजह से भी मैं हाज़िर नहीं हो सकी। इस वक्त भी मेरी तबीयत कुछ इतनी जो है वो बेहतर नहीं है, लेकिन बहरहाल मुझे मेरी नज़र से जब ये वाक़या गुज़रा तो मुझे ये महसूस हुआ कि मुझे ये वाक़या आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करना चाहिए। और यकीनन आप लोगों के भी कुछ ना कुछ ऐसे तजुर्बात ज़रूर होंगे, चूँकि जो हमारे जो हस्पताल हैं उनकी भी हालत ज़ार जो है उस पर रोना आता है कि किस तरह से वो पेशेंट्स को डील करते हैं। और आजकल के डॉक्टर्स जो हैं वो भी अपने पेशे के साथ कुछ ख़ास जो है वो सिंसियर दिखाई नहीं देते। और डॉक्टर्स के साथ हम सबका ही कहीं ना कहीं पाला जो है वो पड़ता ही है, चाहे वो किसी प्राइवेट हस्पताल में, आपको गवर्नमेंट हस्पताल का आपको मुँह देखना पड़े। अच्छा जी, तो ये जो वाक़या है ये एक ऐसे शख्स का वाक़या है जिसकी बीवी जो है वो हामला होती है और वो फिर अपनी बीवी को लेकर जो है वो जनरल हस्पताल जाता है, जहाँ पर उसके साथ ये एक अंदोनाक वाक़या जो है वो पेश आता है। और वाक़या कुछ इस तरह से है जी कि इस शख्स का नाम मोहम्मद अहमद बताया जाता है और ये कहता है जी कि मैं 7:30 बजे जुमे के दिन जनरल हस्पताल जब अपनी अहलिया को लेकर गया तो हमारे पास तमाम डॉक्यूमेंट्स जो है वो उस वक्त मौजूद थे, जो कि आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे। और ये कहते हैं जी कि जब अहलिया को लेबर रूम में भेजा, वहाँ पर मौजूद लेडी डॉक्टर फ़ोन पर लगी रही। मैंने जो है वो गार्ड्स को रिक्वेस्ट की कि जी यानी आप इनसे कहें कि मेरी बीवी जो बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में है तो आप जाकर उसका चेकअप करें। लेकिन फिर होता इस तरह से है कि लेडी डॉक्टर जो है वो सबको बाहर निकाल देती है और बस यही कहती रहती है कि बाहर जाएँ और उसके बाद वो कहती है जी कि चेकअप कर लिया जाएगा, आप सारे जो है ना वो बाहर चले जाएँ। यानी मरीज़ा समेत तमाम लोगों को वो वहाँ से बाहर निकाल देती है। उसके बाद वो कहते हैं जी कि मैंने दोबारा इल्तिजा की और फिर भी वो ना मानी और ज़बरदस्ती हमें बाहर निकाल दिया, जिसकी वजह से मेरी अहलिया की तकलीफ़ जो है वो बढ़ गई और वो कुर्सी पर बैठे बैठे तड़पने लगी। सिर्फ आप अंदाज़ा लगाइए कि एक औरत जो कि हामला हो और जो कि जब बच्चा पैदा होता है तो जानते ही हैं तमाम लोग कि किस कदर तकलीफ़ से जो है एक औरत गुजरती है। तो आप उस तकलीफ़ का अंदाज़ा लगाएं और फिर लेडी डॉक्टर की गफलत का अंदाज़ा लगाएं कि उसको अपनी फ़ोन कॉल पे आ रही थी, उसको मरीज़ की सेहत से कोई उसको परवाह नहीं, लेना देना नहीं था कि वो औरत जो है वो वहाँ पर तड़प के अपनी जान दे देती या जो भी कुछ होता, उसको इस चीज़ की कोई फ़िक्र कोई परवाह नहीं थी। आगे चलते हैं जी, होता कुछ इस तरह से है कि वो कहते हैं कि जब वो वहाँ पर कुर्सी पर बैठ कर तड़पना शुरू हो जाती है तो फिर अचानक ही ये जो इनकी अहलिया है वो कहती हैं जी कि मैंने वॉशरूम जाना है, जहाँ पर बच्ची की डिलीवरी हो जाती है। यानी आप सिर्फ इतना अंदाज़ा लगाएं कि बिल्कुल जो है वो एक औरत जो है जब इस तरह की तकलीफ में मुब्तला होती है तो उसको एक फ़ौरी जो है वो उसकी केयर की ज़रूरत होती है। डॉक्टर्स जो हैं वो उसको चेक करती हैं और फिर बाकायदा एक प्रोसीजर होता है सारा, उसके हिसाब से जो औरतें इस अमल से गुजरी वो यकीनन इस सारे प्रोसीजर को जानती होंगी। तो कहने की बात सिर्फ इतनी है कि आपकी फ़ोन कॉल इतनी इंपॉर्टेंट थी कि आपने उस फ़ोन कॉल की तरफ तो तवज्जो दी, लेकिन जो औरत आपके पास आई है इलाज के लिए तो वो तड़प रही है, यहाँ तक कि उसकी डिलीवरी हो जाती है वॉशरूम के अंदर। सिर्फ इस चीज़ का अंदाज़ा लगाइए, जो डॉक्टर्स वहाँ मौजूद थे उनकी गफलत का अंदाज़ा लगाएं कि ये शख्स जो है वो बारहा जाकर उनसे रिक्वेस्ट करता रहा, लेकिन उनके सिर पर जूं तक नहीं रही। फिर ये शख्स जो है वो कहता है कि जो ही इसको पता चलता है और फिर उसके बाद ये शोर मचाता है तो एक गार्ड जो है वो दौड़ा हुआ आता है और उस गार्ड ने और लोगों ने भी कहा कि वो और लोगों को भी कहता है कि भाई इनकी मदद करे, लेकिन कोई भी उस वक्त मदद को नहीं आता। जबकि वहाँ मौजूद चेकअप करवाने के लिए जो ख़वातीन मौजूद होती हैं वो भी शोर डालती हैं। तो फिर जो है वो बच्ची और माँ को लेबर रूम में ले जाया जाता है। लेकिन चूँकि ये शख्स कहता है कि चूँकि इसकी अहलिया जो है उनको पैदल चलाकर लेबर रूम तक ले जाया गया तो उसकी वजह से उनको कोई गायनेकोलॉजिकल प्रॉब्लम जो है वो हो गई। यानी कि आप जानते ही हैं कि बच्चे की पैदाइश के बाद जो है वो जो एक प्रोसीजर है वो पूरा किया जाता है, लेकिन चूँकि वो प्रोसीजर नहीं किया गया जिसकी वजह से एक लोथड़ा जो है वो कहते हैं उनके अंदर ही रह गया, जिसकी वजह से उस लड़की के जिस्म में पूरा जो है वो जहर फैल गया और वो कहते हैं कि मेरी अहलिया की वफ़ात हो गई। जबकि डॉक्टर्स या वहाँ पर जो मौजूद अमला था वो क्या कहता रहा कि जी दिल का मसला हो गया है तो आप इन्हें गुलाब देवी हस्पताल ले जाएं। तो ये शख्स कहता है कि हम इन्हें गुलाब देवी हस्पताल की लेकर गए और ये लोग जो है वो सिर्फ जान खुलासी करने के लिए ऐसा कहते रहे, लेकिन असल मसला यही था कि इनकी गफलत की वजह से जब बच्ची जो है वो इस दुनिया में आई और उसके बाद एक जो प्रोसीजर किया जाता है वो नहीं किया गया तो जो लोथड़ा अंदर रह गया उसकी वजह से सारे जिस्म में जहर फैल गया और वो जो उनकी अहलिया है उसने तड़प तड़प कर जान दे दी। उसके बाद वो कहते हैं जी कि वो ये बता रहे हैं कि मेरी अहलिया को कोई दिल का मसला नहीं था, मेरा पहले भी एक 10 माह का सेहतमंद बेटा जो है वो मौजूद है
اور وہ کہتے ہیں کہ میری بیوی کو کسی قسم کا کوئی دل کا مسئلہ نہیں تھا، ان لوگوں نے ہمارے ساتھ ظلم کیا ہے، زیادتی کی ہے، ہم نے ڈی ایم ایس اور ایم ایس کو بھی درخواست دی ہے اور انہوں نے بھی کہا کہ ہمارے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے۔ ہمیں کہا گیا کہ ابھی اگلی جب ان سے یہ سوال کیا گیا کہ آخر اس وقت ڈاکٹر کا جو رویہ تھا وہ اس وقت کیوں تھا، تو اس پر انہوں نے کہا کہ جی انہوں نے ڈاکٹرز نے کہا کہ جی اگلی ڈاکٹرز کی جو شفٹ ہے وہ ابھی شروع نہیں ہوئی ہے، ابھی ٹائم نہیں ہوا ہے، اور اس پر بھی انہوں نے بہت زیادہ ریکویسٹ کی کہ میری وائف جو ہے اس کو ایمرجنسی ہے تو آپ لوگ اس کا چیک اپ کریں، لیکن ڈاکٹرز کے یہی ہیلے بہانے رہے، ڈاکٹرز آرام سے جو ہے وہ اپنے موبائل پر لگی رہی اور ادھر مریض جو ہے وہ اپنی جان سے ہی چلا گیا۔ کہتے ہیں جی کہ میرے بارہا ریکویسٹ کرنے پر بھی لیڈی ڈاکٹر بس فون پر مصروف رہی اور ہماری بات نہ سنی۔ میں تمام قانون نافذ کرنے والوں سے انصاف کا تقاضا کرتا ہوں اور جب تک انصاف نہیں ملے گا ہم اس آواز کو بلند کرتے رہیں گے۔ اس کے علاوہ وہ کہتے ہیں کہ ہم احتجاج بھی کریں گے، لیکن فی الحال کہتے ہیں کہ نہ محکمہ صحت کی طرف سے اور نہ ہی کسی قانون نافذ کرنے والے ادارے کی طرف سے کوئی کارروائی جو ہے وہ رد عمل میں اس کا عمل میں لائی گئی ہے، اور بس کہتے ہیں کہ جو زبانی کلامی باتیں ہیں بس وہی جاری ہیں۔ اور آپ صرف یہ دیکھیے کہ اس شخص کی بے بسی کا اندازہ لگائیں کہ کس قدر یہ اس وقت بے بس تھا شخص، اور کسی نے بھی اس کی جو ہے وہ مدد نہیں کی، اور یہ اپنی بیوی سے جو ہے وہ ہاتھ دھو بیٹھتا ہے، اس کی جان چلی جاتی ہے صرف اس وجہ سے کہ ڈاکٹرز جو ہے وہ اتنی غفلت برتتے ہیں، ان کو اپنا ہی جو سارا سب کچھ ہے وہ عزیز ہوتا ہے، ان کو اپنی فون کالز عزیز ہوتی ہیں، ان کو اپنے جو معاملات ہوتے ہیں وہ ان کی طرف ہی توجہ دیتے ہیں، شفٹ نہیں ہوئی اور یہ سارے بہانے ہیں۔ مطلب ایمرجنسی میں آپ کسی پیشنٹ کو کیوں لے کر جاتے ہیں؟ ظاہر سی بات ہے کہ ایمرجنسی ہوتی ہے تو ایمرجنسی کا نام ہی کیا ہے، تو جب ایمرجنسی ہوتی ہے تو ہی وہاں پر لے کر جایا جاتا ہے، تو وہاں پر جو بھی ڈاکٹر موجود ہوتا ہے یقیناً اس کی ڈیوٹی ہونی چاہیے کہ وہ اس وقت جو پیشنٹ آیا جس کو ایمرجنسی ہے اس کو فوری طور پر ڈیل کیا جائے، اور اگر کسی جو بڑے ڈاکٹرز کی ضرورت ہے تو اس کو فوری طور پر ہسپتال میں بلایا جائے، اور یہ ہوتا بھی ہے۔ لیکن یہاں پر جس قسم کی غفلت دیکھنے کی میں آئی ہے، سمجھ سے باہر ہے کہ ڈاکٹرز جو ہیں وہ کس طرح سے پیشنٹس کو ڈیل کر رہے ہیں، ان کے اندر کوئی خوف خدا باقی نہیں رہا ہے کہ آپ کی غفلت کی وجہ سے ایک ماں جو ہے وہ اس دنیا سے چلی گئی اور اس کے بچے جو ہیں وہ اپنی ماں سے جو ہے وہ جنرل ہسپتال کے ایم ایس جن کا نام خالد بن اسلم ہے اور لیڈی ڈاکٹر لیلا شفیق جو ہیں ان کو اس شخص جس کا نام محمد احمد ہے اس کی داد رسی کرنی چاہیے تھی، لیکن ایسا کچھ بھی دیکھنے میں نہیں آیا، اور اتنی زیادہ ڈاکٹرز کی غفلت کی وجہ سے ایک عورت جو ہے وہ اس دنیا سے تڑپ تڑپ کر سسک کر وہ اس دنیا سے چلی گئی۔ وہ ہم میں سے کوئی بھی ہو سکتا ہے، اس لیے مجھے لگتا ہے کہ ان جو اس طرح کے معاملات ہیں ان کے خلاف ہم سب کو مل کر آواز اٹھانی چاہیے، کیونکہ اس طرح ہم لوگوں کو بھی یقیناً کہیں نہ کہیں ڈاکٹرز سے پالا پڑتا ہی ہے، اور ایسے صرف ایک ڈاکٹرز نہیں ہے، بے تحاشا ڈاکٹرز جو ہیں وہ اسی طرح آج کل ہمیں کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ تو اس جو معاملہ ہے اس کی پرزور الفاظ میں جو ہے مذمت کرنی چاہیے، اور اس طرح کے لوگوں کے ساتھ ہم سب کو مل کر کھڑے ہونا چاہیے۔ اسی لیے میری یہ ویڈیو جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے تاکہ اس طرح کے لوگ جو ہیں ان میں کسی حد تک جو ہے وہ اس بات کا احساس پیدا ہو سکے کہ ان کے خلاف جو ہے وہ بہت سارے لوگ آواز اٹھا سکتے ہیں، اور ان کی جو اپنی نوکریاں ہیں جو ان کو جان سے زیادہ عزیز ہیں وہ خطرے میں پڑ سکتی ہیں۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اگلی اپڈیٹس تک کے لیے اللہ حافظ۔